70 साल की इबादत से अफजल है। कसम खुदा की अपनी खामोशी सुनेंगे। कभी कभी खुद मासूम कह रहे हैं, कभी कभी एक लम्हा, एक घंटा, एक साथ अगर इंसान फिक्र कर ले तो 70 साल की इबादत से अफजल हो जाता है। अब पूछने वाले ने पूछा, मौला जरा इतना तो बता दीजिए कि आखिर ये एक लम्हे की फिक्र 70 साल की इबादत से अफजल कैसे हो गई? कहा परेशान ना हो, परेशानी के आलम में ना हो। कहा मौला इतनी बड़ी बात और आप कह रहे परेशान ना हो। कहा हाँ परेशान ना हो। कहा मौला क्यों? कहा आओ जरा मेरे साथ चलो, करबला देखो, करबला पहुंचो। अब मैंने जो अपनी फिक्र को दौड़ाया, करबला फिक्र लेकर गया। जाने के बाद मैंने देखा तो हुर 4 मुहर्रम से हुसैन को देख भी रहा था, नमाज भी पढ़ रहा था। हुसैन को देख भी रहा था, नमाज भी पढ़ रहा था। 9 मुहर्रम तक हुसैन की जो नीयत थी अभी अगियार की तरफ थी, लिहाजा जब तक अगियार की तरफ था लानतुल्लाह था। मगर शबे आशूर एक लम्हे की फिक्र ने जो चेंजिंग लाई, जो अभी लानतुल्लाह था वो रहमतुल्लाह बन गया। एक लम्हे की फिक्र ने, एक लम्हे की फिक्र ने उनको तब्दील कर दिया और खुद मौला ने जमानत ली। ऐ हो अगर फिक्र चेंज करके यहाँ तक आ गए हो तो अब मैं जमानत ले रहा हूँ कि तुम यहाँ भी आजाद हो, वहाँ भी आजाद हो। सलवात पढ़े मिलूं के मोहम्मद वाले। ऐ हो तुम यहाँ भी आजाद हो और वहाँ भी आजाद हो। अभी वो जल्दी जल्दी बात इसलिए कर रहा हूँ, ज्यादा वक्त नहीं है, कुल 20 मिनट दिया गया, उसमें सारी बात तमाम करना है। अब अभी नजर आइए, एक वाकया बता दूं इस बात से कि इंसान के पास फिक्र होना कमाल नहीं है, बल्कि इंसान का कमाल तब है जब फिक्र का सही इस्तेमाल करे। फिक्र हर इंसान के पास है, मगर कामयाब वही है जो सही इस्तेमाल करता है। एक मुद्दई दावा कर रहा था, दावा ये था, फजल भाई अकलमंद था, दावा कर रहा था कि कोई मुझे बेवकूफ नहीं बना सकता, कोई मुझे बेवकूफ नहीं बना सकता। आज वही दीवाना बेवकूफ बना के जाएगा जो हमेशा आता था दीवानगी के आलम में, अच्छे अच्छे सवाल का जवाब बता जाता था। लिहाजा ये मुद्दा जनाब बहलोल को पता चला। जनाब बहलोल एक मजमा देख रहे हैं, कहा क्या बात है, इतनी भीड़ क्यों है, इतना मजमा क्यों है? कहा एक मुद्दई है जो दावा कर रहा है। कहा दावा क्या है? कहा कि मैं इतना अक्लमंद हूँ कि मुझे कोई भी बेवकूफ नहीं बना सकता। अब जनाब बहलोल रज़ा खालू सुने कि अब जनाब बहलोल आगे आए, आने के बाद कह रहे हैं कि क्या कहा, तुम्हें कोई बेवकूफ नहीं बना सकता, क्या मुझे इजाजत देते हो? कहा हाँ इजाजत है। चाहिए था जनाब बहलोल को कि बेवकूफ बनाते, मगर जनाब बहलोल ने कहा क्या इजाजत देते हो? अब इसने जनाब बहलोल को देखा, देखा तो कपड़ा फटा हुआ, कपड़े पे धूल है, दीवानगी का आलम नमूदार है। कह रहा ये लगता तो दीवाना है मगर बात बड़ी अच्छी कर रहा है। लिहाजा उसने इजाजत कहा कि आप जो है करे बेवकूफ बनाए, क्या करना चाहते हैं? कहा करूंगा, मगर अभी घर जा रहा हूँ, घर से आने के बाद फिर तुम्हें जो है मैं बेवकूफ बनाऊंगा। अब जनाब बहलोल जो है ये कहने के बाद देखिए जुमला याद रखिएगा कि जनाब बहलोल वादा कब कर रहे हैं? कहा जनाब बहलोल सूरज की धूप में, सूरज की रोशनी में वादा कर रहे हैं। वादा किया, जनाब बहलोल चले गए। अब जो दावा कर रहा था कि कोई मुझे बेवकूफ नहीं बना सकता, कोई मुझे बेवकूफ नहीं बना सकता, 1 घंटा गुजरा बहलोल नहीं आए, 2 घंटा गुजरा बहलोल ना आए, अब भी खामोश है। अरे 1 घंटा गुजरा बहलोल ना आए, 2 घंटा गुजरा बहलोल ना आए, यहाँ तक मिला कि जनाब बहलोल आखिर वहां तक पहुंच गए कि जब एक चांद तुलू हुआ अभी तक बहलोल हाजिर न हुए। अब ये दिल मिलाने लगा कि बहलोल ने कहा था कि वो बेवकूफ बनाएगा, मगर अभी तक आया नहीं, अभी तक आया नहीं, अभी तक आया नहीं। अब ये दिल मिलाते हुए बहलोल के घर का रास्ता ढूंढते हुए बहलोल के दर तक आए।
आए। आपको मालूम है मंजर क्या था? कुछ मंजर यहाँ की तरह था, जैसे अभी सन्नाटा है वैसे ही खैमे रसूल में सन्नाटा था, जैसे यहाँ सन्नाटा है वैसे ही खैमे रसूल में सन्नाटा था। लिहाजा रसूल बार बार कह रहे हैं कि कोई है जो जाए, कोई ना उठा। उठा कौन? कहा वही उठा जो हमेशा उठता था, वही रहा जो हमेशा मैदान में डटा करता था। अब अजीजों एक मुहावरा कहा गया है कि रसूल के खैमे का फजल भाई ये आलम था कि अरब में एक मुहावरा कहा जाता है कि जब ऊंट के जू पड़ जाता है तो उस वक्त ऊंट जो है पूरी सांस रोकता है, अपने हाथ पैर फैला देता है ताकि चिड़ियों को लगे कि ऊंट का काम तमाम हो गया है। अब इधर जैसे ही ऊंट ने अपनी सांस रोक दी और चिड़ियों ने देखा कि ऊंट मर चुका है, तो अब चिड़ियों ने किया क्या? कहा आई बैठी, जैसे ही सारी जू को खा लिया। अब जब ऊंट ने देखा कि अब जो है जू साफ हो चुकी है तो ऊंट ने अचानक से पूरी की पूरी सांस छोड़ी। जब सांस छोड़ी तो फौरन चिड़िया उड़ गई। अरे यही आलम था ख़ैमे रसूल का। जब नबी ने कहा तो कुछ लोगों ने ऐसा ही सांस खींच लिया। अरे जुमला बदल के कहा जाए कि जिन लोगों ने सांस खींचा था, अरे हमें तो ये लगता है कि अगर उस वक्त ख़ैमे नबी में अली ना होते तो ये सांस भी ना ले पाते। सलवात पढ़ने में जुड़ के मोहम्मद वाले मोहम्मद। अगर ख़ैमे नबी में, देखिए टाइम बिल्कुल नहीं है, अगर ख़ैमे नबी में अली ना होते तो बिल्कुल। अब अजीजों ये हुआ कि इधर मौलाए कायनात को इजाजत मिली, मौलाए कायनात जंग दिए जा रहे हैं। अजब मंजर है, अभी तक जिन लोगों ने अपनी सांस को खींच लिया था अब उन्होंने अपनी सांस को छोड़ा। सांस में सांस आई, जान में जान आई। अब मंजर देखें, अली मैदान की तरफ जा रहे हैं। नबी ने कहा कि आज जो अली के सबसे पहले आने की खबर देगा मैं उसे जन्नत की बशारत दूंगा। नबी ने यही तो कहा था कि जो आज सबसे पहले अली के आने की खबर देगा मैं उसे जन्नत की बशारत दूंगा। अब अजीजों अली मैदान में निकले हमेशा की तरह। कुछ लोग पहाड़ पर निकले हमेशा की तरह। जुमला आपने गौर नहीं फरमाया, अली मैदान में निकले हमेशा की तरह। कुछ लोग पहाड़ पर निकले हमेशा की तरह। अली जंग कर रहे हैं, तलवार पर तलवार लड़ रही है। देखिए मौजू खत्म कर रहा हूँ और उसके बाद मसाइब पे आ जाऊंगा। कहा अली जंग कर रहे हैं, तलवार पे तलवार लड़ रही है, लोहे लोहे से टकरा रहा है, चिंगारियां निकल रही है, एक धूल उड़ रही है गर्दो गुबार के आलम में। अजब नहीं कि जब गर्दो गुबार थमा तो कुछ देर के बाद लोग ख़ैमे नबी की तरफ आते दिखाई दिए। देखिए बहुत सारी बातें छोड़ रहा हूँ, कसम खुदा की अगर तफसील से पढ़ा जाए तो 1 घंटा कम है। कहा कुछ लोग रसूल के खैमे की जानिब बड़ी तेजी से आ रहे थे। कहा अच्छा आ रहे थे, ठीक है आ रहे थे, मगर आने का मंजर बयान कर दीजिए। तो किताब में मिलता है कि आने का मंजर ये है कि जो आ रहे थे वो भी हाँफ रहे थे, सवारी जो थी वो भी हाँफ रही थी। अब भागे भागे लोग आए ख़ैमे रसूल के पास। आने के बाद कह रहे हैं या रसूल अल्लाह मुबारक हो, या रसूल अल्लाह मुबारक हो, अली जंग जीत गए, अली जंग जीत गए, अली जंग जीत गए। एक मरतबा पहला आया, कहा या रसूल अल्लाह मुबारक हो, अली जंग जीत गए, कहा आपको मुबारक हो। दूसरा आया, कहा अली जीत गए, मुबारक हो, कहा आपको मुबारक हो। इसी तरह से रिवायत में है कि कुल 24 से 25 अफराद नबी के खैमे के बाहर आकर मुबारकबादी देते रहे और नबी हर किसी को कह रहे थे कि तुम्हें भी मुबारक हो। मगर अब जुमला सुने, आते रहे मुबारकबाद देते रहे। चाहिए था नबी को कि फौरन जन्नत की बशारत दे देते, मगर नबी ने जन्नत की बशारत की बात नहीं की। कुछ लोग इस तरह से दिल मिला रहे थे, कुछ लोग इस तरह से दिल मिला रहे थे कि अगर मिसाल दी जाए जैसे पेप्सी हो और उस पेप्सी को एक मरतबा हिला दिया जाए, बोला जाए तो फौरन गुच्छा फेंकने लगती है। यही हालत वहाँ ख़ैमे रसूल के बाद
محمد وآل محمد. مولا اگر میدان میں جا رہا ہے تو جیت کر آئے گا. اب لوگ دل ملا رہے ہیں. کہا یا نبی اللہ سلمان بڑے جھوٹے ہیں, سلمان بڑے جھوٹے ہیں. کہا کیا دیکھ لیا کہ تم نے سلمان کو جھوٹا کہہ دیا؟ کہا یا رسول اللہ یہ جوانوں سے کہا کرتے ہیں. کیا کہا کرتے ہیں؟ کہا یہ کہا کرتے ہیں کہ ہم دن بھر روزہ رہتے ہیں, مگر یا رسول اللہ ہم نے دیکھا ہے یہ دن بھر چبایا کرتے ہیں, یہ دن بھر کھایا کرتے ہیں. کہا یا رسول اللہ یہ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ہم روز جو ہے ختم قرآن کرتے ہیں. یا نبی اللہ جبکہ ہم نے دیکھا ہے کہ سلمان سکون سے سویا کرتے ہیں. کہا سلمان اب بات تمہارے دفاع کی آ گئی ہے, بات تمہارے اوپر آ گئی ہے, لہٰذا اب تم پر واجب ہے کہ تم ہی اس کی دفاع کرو. سلمان نے کہا یا رسول اللہ میں نے کوئی غلط نہیں کہا. کہا سلمان تو کہا کیا تھا؟ کہا یا نبی اللہ آپ نے ارشاد فرمایا تھا. کہا کیا؟ کہا آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ جو مہینے کے 13, 14, 15 کا روزہ رکھ لے لہذا پورے مہینے کا ثواب ہے. کہا پھر قرآن کا کیا مسئلہ ہے؟ کہا آپ نے کہا تھا کہ جو 3 مرتبہ سورہ اخلاص سونے سے پہلے پڑھ لے ختم قرآن کا ثواب ہے. یا نبی اللہ آپ کی بتائی ہوئی بات پر میں عمل کرتا ہوں. اب میں سلمان آخر کروں تو کیا کروں؟ اگر اس دین سے ان فدین کو نفرت ہے, اگر اس دین سے ان فدین کو نفرت ہے. اب عزیزو بات آگے بڑھی. کہا یا نبی اللہ کیا آپ نے سلمان کو بتایا؟ کہا نہیں میں نے نہیں بتایا. کہا سلمان تمہیں پتہ کیسے چلا؟ کہا دیکھو اپنے مولا پہ یقین ہے کہ ہم جو ہے اتنا بھروسہ کرتے کہ مولا میدان میں جا رہا ہے تو مولا ہمارا فتح کر کے آئے گا. اب ادھر کہتے سلمان تم جھوٹے ہو, تم جھوٹے ہو. ایک مرتبہ آخری جملہ سن لیں. سلمان نے کہا ابھی تک دیکھیں سارے جملے وقت ختم ہو رہا, اشارہ ہو گیا, میں بھی ختم کر رہا ہوں, بات پوری چھوڑ رہا ہوں, مگر ایک جملہ اپنے حوالے کر دوں. عجب نہیں کہ سلمان نے کہا عجیب انسان ہو, ابھی تک میں تولا پڑھ رہا تھا, سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. اگر تم جاننا چاہتے ہو کہ مجھے کیسے پتا چلا تو آپ ذرا سنو. جب میں نے دیکھا جب علی میدان میں جا رہے تھے تو میری نگاہ علی پر نہ تھی بلکہ تمہارے پر تھی. میں تمہاری حرکت کو دیکھ رہا تھا, میں تمہارے پر فکر کر رہا تھا. اس کے بعد سلمان کہتے ہیں کہ دیکھو میں زیادہ سوچ نہیں رہا تھا, زیادہ کچھ کر نہیں رہا تھا, بس تمہارے اوپر نگاہ رکھے ہوئے تھا, دیکھ یہ رہا تھا. تم جاننا چاہتے ہو کہ کس طرح سے مجھے خبر ملی تو بس اتنا یاد رکھو کہ میں نے بس ایک لمحہ شکریہ پہاڑ پہ کر دیا. دیکھیں شکر کی بات تھی, ایک لمحہ شکریہ اپنے پہاڑ کے اوپر کی. میں نے دیکھا جو ہمیشہ جب جنگ میں علی گئے تو جو ہمیشہ میدان سے بھاگا کرتے تھے وہ میدان میں بھاگ نہیں رہے بلکہ نبی کے خیمے کی جانب آ رہے. میں سمجھ گیا ارے آج علی جنگ جیت گئے, اگر ہار جاتے تو یہ واپس نہ آتے. سلمان بولتے ہیں مجھے محمد, اگر علی جنگ ہار جاتے تو یہ واپس نہ آتے. حافظوں دوڑنے بالکل گنجائش نہیں ہے. جب جنہاں آپ سب آئے ہیں یہاں پر شہزادی زہرا کو پرسہ دینے کے لیے, آج امام حسین اپنا وطن چھوڑ کر جا رہے ہیں. عزیزوں روایت میں ملتا ہے کہ جب قافلہ آمادہ ہوا تو محمد حنفیہ آئے. آنے کے بعد کہتے ہیں مولا ذرا ٹھہر جائیے, اتنی بھی جلدی کیا ہے؟ کہا میں نے اپنے نانا کو خواب میں دیکھا تھا, میرا نانا میرا منتظر ہے, میرا انتظار کر رہا ہے. ایک مرتبہ محمد حنفیہ کہتے ہیں عزیزوں اے مولا آپ جا رہے ہیں تو آپ کا مقصد کیا ہے, ناموس کو کیوں لے جا رہے ہیں؟ ناموس کر چھوڑ کے جائیے مولا. کہا دیکھو میں نے رسول سے سنا, رسول کے ساتھ ساتھ رہا, رسول نے کہا تھا
کہ نانا کے دین کو بچانے کے لیے میرے ناموس کے پردے کو چھینا جائے گا، مجھے نیزے پر چڑھایا جائے گا۔ عزیزو، آپ نے بہت سارے مسائل سنے ہیں، مگر میں بس چند فکر مسائل کے ایک بھائی اور ایک بہن کی محبت کے بارے میں پڑھ دوں۔ عزیزو، آپ جانتے ہیں نا، ساری روایت چھوڑ رہا ہوں، آپ جانتے ہیں جناب سغرا ایک ایسی بیوی ہے کہ جن کے بارے میں ملتا ہے کہ ہر بیوی جب آ کے سوال کرتی تھی، اے بیوی کیا آپ جائے گی، تو سغرا ایک جملہ کہتی تھی، ارے نہیں جائے یا نہ جائے مگر میں ضرور جاؤں گی، جو اس لیے کہ میرا بابا میرے بھیا علی اکبر کے بغیر نہیں رہ سکتا، اور میں بھیا اکبر کے بغیر۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ عزادارو، ایک مرتبہ روایت کے جملے ہیں، سارے جملے چھوڑ رہا ہوں عزیزو، ایک مرتبہ روایت کے جملے ہیں۔ ارے اس وقت کا منظر عجیب تھا کہ جب جناب علی اکبر آئے ہیں جناب سغرا سے ملنے کے لیے، ایک مرتبہ بھیا کے گلے لگ کے سغرا کہہ رہی ہے، سر پہ اگر صحرا سجا ہوگا علی اکبر، میں ہوں بیمار، مجھے بھول نہ جانا اکبر، ارے تم جو مصروف ہو شادی میں نہ لینے آنا، میں چلی آؤں گی تاریخ بتانا، میں چلی آؤں گی تاریخ بتانا اکبر۔ اے عزیزو، آخری فکرہ سنے، میں چلی آؤں گی تاریخ بتانا اکبر۔ ارے آخری جملہ جانتے ہیں جناب سغرا کیا کہتی ہے؟ اے بھیا بس ایک خواہش ہے، اے بہنہ بتاؤ کیا خواہش ہے؟ اے بھیا تو اپنی شادی رچانا تو اس بہن کو نہ بھولنا، بھیا بیمار تو ہے مگر جب بلاؤ گے سغرا آ جائے گی۔ ارے سغرا کہہ رہی ہے، اے بھیا اگر میں تیری شادی سے پہلے ہی اگر مر جاؤں، اپنی بارات میرے قبر پہ، میں تیری شادی سے پہلے ہی اگر مر جاؤں، اپنی بارات میرے قبر پہ لانا اکبر۔ اے عزیزو، ارے یہ منظر ذرا کربلا چلو، آخری وقت ہے، ارے فتح سغرا حسین کے ہاتھ میں ہے۔ ایک مرتبہ حسین نے خط کو لیا، ارے مقتل کی جانب بڑھے، پڑھنے کے بعد روایت کے جملے ہیں کہ حسین نے مقتل میں ایک ایسی لاش تھی کہ جس کے سینے پہ پہلے سے زخم تھا، ارے حسین نے خط کو اٹھایا اور سینے پہ رکھا۔ ارے اب جیسے ہی حسین نے سینے پہ رکھا، روایت کے جملے ہیں عزیزو، جیسے ہی حسین نے رکھا، ارے جس لاش پہ رکھا تھا لاش تڑپنے لگی، ارے تڑپتے تڑپتے آواز آئی، اے بابا ارے بہن کا خط اٹھا لیجئے ورنہ قیامت۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔